बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, NA 249 कराची में गिनती के 3 रोज मुकम्मल हो गए हैं। दोबारा गिनती का आज तीसरा रोज था और दोबारा गिनती के दौरान जो है वो इमरान खान की मुसलसल जीत हो रही है और कुछ लोग मेरी इस बात के ऊपर एतराज करते हैं और कुछ नवाज लीग के कारकुनान आकर गाली भी निकालते हैं। लेकिन जीत का मतलब यह है कि इमरान खान का बयानिया जो है वो जीत रहा है वहां दोबारा गिनती के दौरान। जीत का मतलब यह है, और वो बयानिया क्या था? वो बयानिया ये था कि मुस्लिम लीग नवाज जो है वो इलेक्शन चोरी करती है और उसकी एक है जो पूरी एक तारीख है। और इस मरतबा हैरान कुन तौर पर मुस्लिम लीग नवाज ने पीपल्स पार्टी पर इल्ज़ाम लगाया है और माजी में 90 की दहाई के अंदर यही पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नवाज पर इसी किस्म के इल्ज़ामात ना सिर्फ लगाती रही है बल्कि वाइट पेपर भी जारी करती रही है। तो बयानिया जीतने का मतलब यह है, मकसद यह है इमरान खान की जीत का कि कराची में दोबारा गिनती में नवाज लीग के वोट मजीद कम हो गए हैं। यानी पहले दिन कम हुए वोट कुछ, मैंने आपके सामने वीडियो की, दूसरे दिन वोट कम हुए, हम कुछ दीगर मामलात में फंसे रहे, इसके ऊपर वीडियो नहीं कर सका। आज आपको अपडेट कर रहा हूं कि तीसरे दिन जब ये गिनती होती है तो नवाज लीग के वोट मजीद कम हो जाते हैं। और इसमें इंतहाई अहम तरीन बात यह है कि शरीफों की जो कराची में है वो रोज एक नई जो चोरी है वो पकड़ी जा रही है। और NA 249 की दोबारा गिनती का ये नतीजा आखिर होगा क्या? क्योंकि 200 से जायद पोलिंग स्टेशन पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पहुंच गया है। दोबारा उन्होंने जो है वो गिनती कर ली है और 276 पोलिंग स्टेशनों की गिनती उन्होंने करनी है दोबारा। और ये भी कहा है कि अगरचे आज से वहां पर ईद की छुट्टियों का जो आगाज है वो हो गया है लॉकडाउन का, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने यह कहा था कि वो यहां पर जो है वो दोबारा गिनती का अमल जारी रखेगा। थोड़ा सा बैकग्राउंडर भी जरूरी है इस हवाले से आपके सामने रखना, ताकि दोबारा रिकॉल किया जाए कि इलेक्शन जहां पर हुआ था और 3,39,591 कुल वोटर थे, 276 पोलिंग स्टेशन थे, टर्न आउट इंतहाई कम रहा था, तकरीबन 20% के करीब यानी 70 से 75 हजार लोगों ने जो है वो यहां पर वोट डाला था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 16,156 वोट लेकर कामयाबी हासिल की थी, पहला नतीजा जो आया था। और नवाज लीग ने 15,473 वोट लिए थे, TLP ने 11,125, PSP ने 9,227 और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 8,922 और MKM ने 7,511। अब होता यह है कि मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से खुद जो है वो दोबारा गिनती की दरखास्त दी जाती है, अगरचे उन्हें इस बात का पता है कि दोबारा गिनती का ताल्लुक जब वहां पे होता है तो सिर्फ जो है वो बैलेट पेपर जो है वो गिने जाते हैं, देखे जाते हैं, मुस्तरद वोट और मंजूर शुदा। हरगिज़ उसका मतलब ये नहीं होता कि फॉर्म 45, 46 या 47 देखे जाएं। लेकिन उन्होंने एक बाइकाट का ड्रामा वहां पर रचाया और फिर इलेक्शन कमीशन ने उन्हें जवाब दिया कि देखिए, हर मरतबा हर आपकी ख्वाहिश पर आपको रिलीफ जो है वो नहीं दिया जा सकता। दोबारा गिनती में तो सिर्फ बैलेट पेपर ही मुस्तरद और मंजूर शुदा जो है वो देखे जाते हैं कि कहीं गलत पेपर जो है वो गलत बैलेट पेपर तो गिन नहीं लिए गए। और ऐसे मौके के ऊपर जो मुस्लिम लीग नवाज के जो पोलिंग एजेंट हैं गुज़श्ता कई अरसों से ट्रेंड है, वो इस किस्म की कार्रवाई हमेशा डाला करते हैं। और अब भी यही जब पहले दिन हुआ, उस बाइकाट के बावजूद कुछ जमातें अंदर बैठी रही। नवाज लीग को शायद इस बात का अंदाजा था कि अब चोरी खुलने वाली है, तो उन्होंने जो है वो उसका बाइकाट कर दिया था। PTI ने भी बाइकाट किया था, लेकिन उनका मकसद था कि दोबारा से इंतखाबात इस हल्के में रीपोलिंग कराई जाए। लेकिन जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज है वो अपने मौकफ से उन्होंने यू टर्न ले लिया था और वो गिनती से भाग निकले थे। और पहले जब गिनती हुई 60 पोलिंग स्टेशन की पहले रोज, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के जो है वो सबसे ज्यादा यानी 194 जो वोट है वो कम हो गए थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी 134 वोट कम हुए थे, MKM के 108 जो कम हुए थे, जबकि PTI के वोट हैरान कुन तौर पर 34 जो है वो बढ़ गए थे। दूसरे दिन हम आपको अपडेट नहीं कर सके। दूसरे दिन फिर ये हुआ कि पाकिस्तान जो मुस्लिम लीग नवाज है उनके जो वोट हैं वो मजीद कुछ कम हो गए, 150 के करीब, और ये तादाद जो है वो 300 से ऊपर पहुंच गई उनके वोट कम होने की। इसी तरह पीपल्स पार्टी के भी वोट कम हुए, लेकिन उनकी रेशो जरा कम थी, MKM के भी कम हुए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी उस दिन जो है वो वोट जितने बड़े थे अगले दिन जो है वो कम हुए, कुछ मुस्तरद वोट जो है वो उनके निकल आए। आज जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन हमने आपकी खिदमत में पेश करने के लिए वहां से हासिल की है, उसके मुताबिक सुबह की जो ये खबर ये थी कि जो है वो तकरीबन 164 के करीब पोलिंग स्टेशन है, वहां पर जो है वो गिनती मुकम्मल की गई है। 164 का फिगर आया था, लेकिन अब ये वीडियो करने से पहले जब मैंने 166 माफ कीजिए 166 की गिनती मुकम्मल होने का फिगर एक आया था, लेकिन अब ये वीडियो करने से पहले जो मैंने ताज़ा तरीन इतलात वहां से हासिल की हैं, क्योंकि ये सुबह की खबर थी, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक 200 से जायद जो पोलिंग स्टेशन है वहां पर ये गिनती का जो अमल है, दोबारा गिनती का ये मुकम्मल हो चुका है। और जो फिगर मैं आपके सामने
شیئر کرنے والا ہوں۔ ناظرین یہ بڑے حیران کن ہیں کہ مسلم لیگ نواز کی مزید چوری پکڑی گئی ہے اور ان کے مزید جو ووٹ ہیں وہ کم ہو گئے ہیں، اور اب یہ کم ہونے والے ووٹوں کی تعداد 600 کے قریب جو ہے وہ تقریباً ہو گئی ہے، اور ایم کے ایم کے 447 ووٹ جو ہیں وہ مزید کم ہو گئے ہیں۔ پی ایس پی کے یعنی پاک سرزمین پارٹی کے 466 مزید ووٹ جو ہیں وہ کم ہو گئے ہیں، اور تحریک لبیک پاکستان کے 402 ووٹ جو ہیں وہ کم ہوئے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے 391 ووٹ جو ہیں وہ کم ہوئے ہیں، یعنی کہ یہ سارے 300 سے زائد ہیں، اور مسلم لیگ نواز تو 600 زائد ہے 600 سے زیادہ ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے 95 ووٹ مسترد ہوئے ہیں، جبکہ اس سے پہلے ان کے 34 ووٹ جو ہیں وہ بڑے بھی تھے۔ تو اب یہ ساری صورتحال ہے، اور یہ ہے وہ بیانیہ عمران خان کا جو مسلسل جیت رہا ہے۔ جب میں ذکر کرتا ہوں کہ دوبارہ گنتی ہو رہی ہے، عمران خان جیت رہا ہے، تو لوگ کہتے ہیں تھم نیل غلط ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کے لوگ آ کے گالی بھی نکالتے ہیں، وہ گالیاں نکالتے رہیں، لیکن ہم حق اور سچ کی بات کرتے رہیں گے۔ مقصد یہ نہیں ہے کہ آخری گنتی میں کون جیتے گا، مقصد یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کا جو عملہ ہے وہ کیا اتنا نااہل ہے، اور جو وہاں پر جو پولنگ ایجنٹ ہیں سیاسی جماعتوں کی، کیا ان کی کوئی ٹریننگ کی گئی تھی کہ ابھی صرف ایک مرتبہ جو ہے وہ دوبارہ گنتی ہو رہی ہے، تو 600 کے قریب جو ووٹ ہیں وہ کم ہو رہے ہیں، اور ویسے ہی جو ہے وہ وہاں پر مارجن ہی جو جیت کا ہے وہ بھی اگر دیکھا جائے تو کوئی 600-700 ووٹوں کا ہے، لیکن اب یہ مارجن پاکستان پیپلز پارٹی کے حق میں جو ہے وہ کیونکہ ووٹ ان کے بھی کم ہوئے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نواز کے بھی کم ہوئے ہیں، لیکن مسلم لیگ نواز کے ذرا زیادہ کم ہوئے ہیں، انہوں نے بڑی چوری کی، اور ان کی چوری 600 سے زائد ووٹوں کی ہے، اس لیے لیڈ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی مزید یہاں پر بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور یہ نظر آ رہا ہے کہ اب اگلے جو 60 کے قریب جو پولنگ سٹیشن رہ گئے ہیں وہاں سے اگر مزید اسی طرح کی مسلم لیگ نواز کی چوری اگر پکڑی گئی تو پھر جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کو بدترین شکست جو ہے وہ یہاں پر ہوگی، کیونکہ ان کی جو لیڈ ہے وہ مزید جو ہے وہ کم ہو جائے گی۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کے لیے لمحہ فکریہ بہرحال رہے گا کہ وہ اپنے ووٹرز کو یہاں سے نہیں نکال سکے، اور وہ تقریباً 9000 کے قریب ووٹ جو ہے وہ یہاں سے حاصل کر سکے۔ لیکن اس کے باوجود میں جب ذکر کرتا ہوں بیانیے کا، تو بیانیہ وہی ہے کہ عمران خان نے کہا کہ ہمارے ہاں سیاسی جماعتیں شور مچاتی ہیں دھاندلی کی، اور اس کے بعد پھر جب دیکھا جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی مسائل سامنے آتے بھی ہیں، جیسا کہ اس دوبارہ گنتی میں مسلم لیگ نواز جنہوں نے خود شور مچایا ان کی اپنی چوری 3 دنوں میں پکڑنے شروع ہوئی، اور 200 پھر مزید 200 آج پھر مزید 200، یعنی کہ تقریباً ڈیلی ان کے 200 کے قریب جو جعلی مسترد شدہ جو ووٹ ہیں، جن کو مطلب مسترد جو کہ ووٹ ان کے نہیں تھے غلط طور پر جو ہے وہ کاؤنٹ کر لیے گئے، اور وہ جو ہے وہ ان کی چوری پکڑی جا رہی ہے۔ اور اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل وہی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں اور پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں عمران خان، وہ اس حوالے سے بارہا کہہ چکے ہیں، اور 9 برس پہلے بھی انہوں نے یہ بات کی تھی، سمجھ نہیں آئی سیاسی جماعتوں کو، اور اب پھر وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ دنیا کے تمام نظاموں کو دیکھتے ہوئے، اپنے پڑوس میں بھارت کے نظام کو بھی دیکھتے ہوئے جو کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے اوپر گئے، بایو میٹرک کا استعمال بھی کرتے رہے، اپنے سسٹم کو بہتر کرتے رہے، اب ساتھ ایک مینول طریقہ بھی لے کے آ گئے ہیں، جس کو جو ہے وہ میں نے پچھلی دفعہ ایکسپلین کیا تھا کہ وہ ایک جو ویریفیکیشن پیڈ کا طریقہ استعمال کرتے ہیں کہ ویریفائی بھی کیا جا سکتا ہے کہ ووٹ آپ ڈالیں گے بھی جو ہے وہ الیکٹرانکلی، لیکن ساتھ مینولی بھی ایک ریکارڈ آئے گا، بعد میں دیکھا جا سکتا ہے۔ تو کراچی کی پولنگ معاف کیجیے کراچی کی جو ری کاؤنٹنگ ہے وہ ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ عمران خان کا بیانیہ درست ہے، عمران خان جیت رہا ہے، سیاسی جماعتوں کو اپوزیشن جماعتوں کا بیانیہ غلط ہے، پاکستان مسلم لیگ نواز سمیت وہ چوری کا ڈر ہے انہیں، اس لیے وہ الیکٹرانک ووٹنگ کی طرف نہیں آ رہی۔ اگر انتخابی اصلاحات لانی ہے تو انہیں نہ صرف الیکٹرانک ووٹنگ کی طرف آنا ہوگا بلکہ جو دیگر اصلاحات بھی الیکشن کے حوالے سے ایک ایجنڈا پیش کیا گیا ہے، جو میں نے 14 نکات آپ کے سامنے رکھے تھے، اور پھر یہ خبر آئی تھی کہ 49 کے قریب جو مزید بھی اصلاحات اس حوالے سے لانے پر غور کیا جا رہا ہے، ان کے اوپر اگر بیٹھیں گے حکومت کے ساتھ تو تب بھی جو پاکستان کا ایک انتخابی عمل ہے اس کو بہتر بنایا جا سکتا ہے، لوگوں کا جمہوریت کے اوپر جو اعتماد ہے وہ بحال کیا جا سکتا ہے، اور پاکستان میں جو عام آدمی ہے اس کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔